बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बीएम फार्मर देखने वाले तमाम नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। जिन दोस्तों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उनसे इल्तमास है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बराए मेहरबानी अपने तमाम दोस्तों के साथ हमारे चैनल को शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। आज हम बात करेंगे जी मकई के ऊपर कि मकई एक ऐसी फसल है जिसमें आप एक साल के अंदर 1 एकड़ से 6 लाख रुपए तक कमा सकते हैं। जो लोग ये मेरी बात से इत्तेफाक करते हैं उनके लिए तो ठीक है, जो नहीं इत्तेफाक करते मैं उनसे अभी इंशाल्लाह इस वीडियो के अंदर मैं उनको डिटेल में बताऊंगा। अभी ये मैंने तकरीबन मेरी 37 साल अल्हम्दुलिल्लाह मेरी उम्र हो चुकी है और मैं आज तक हमेशा जो हमारे घर ने ज़िम्मेदारी से हमारा ताल्लुक़ रहा है और हमने कभी भी मकई काश्त नहीं की थी। 2022 में हमारा अचानक से प्लान हुआ 2022 के आखिर में कि हम गंदम की काश्त से पहले हम एक दफ़ा मकई काश्त करके देखते हैं। मैं सड़क से जहाँ से भी गुज़रता जगह जगह पे मुझे मकई की जो फसल है वो नज़र आती। तो घर में वालिद साहब से ज़िक्र किया कि इस दफ़ा हम कोशिश करें कि हम भी मकई काश्त कर लें। तो इससे पहले हम वही रवायती जो फसल होती है, गंदम है, कपास है, वही काश्त करते थे या चारा काश्त करते थे। लेकिन इस दफ़ा हमने मकई की काश्त का मनसूबा बनाया। मकई की काश्त के लिए लेबर भी मकामी तौर पर हमें बड़ी आसानी से मिल गई, जिन्होंने हमारी जो मकई है वो लगा दी। और इसके बारे में पूरी जो रहनुमाई है, जहाँ से हमने बीज ख़रीदा था वहाँ से हमें रहनुमाई जो है वो मिलती रही। अभी ये जब हमारी मकई तैयार होना शुरू हुई तो हम तब बड़े एक्साइटेड थे कि माशाल्लाह बड़ी अच्छी इसकी पैदावार है। दिल में खौफ भी था कि पहली दफ़ा काश्त कर रहे हैं तो पता नहीं क्या रिज़ल्ट आएगा। अभी ये जो वीडियोज़ हैं कि मैं मकई काश्त होने के बाद कुछ अर्सा बाद जब भी मैं वीकली वहाँ पे चक्कर लगाने जाता था तो उसकी क्लिप बनाता रहा हूँ। अपनी जो मकई थी पहला एक्सपीरियंस था, तो मैं ऐसे अच्छे से हम देखना चाहते थे कहाँ कहाँ पे हमसे खूब इसके अंदर जो खामियाँ हैं वो हमसे हुई हैं, कहाँ पे हमने ऐसी गलतियाँ की हैं जो हम नेक्स्ट टाइम अगर काश्त करें तो हम मकई काश्त ना करें। अभी ये देखें, ये एक हमारे खेतों के बिल्कुल साथ एक मकई की फसल काश्त हुई थी और ये हमने काश्त की थी। दोनों के बीच में फ़र्क था। तो जब भी आप बीज की सिलेक्शन करें तो जो जिस भी आप कंपनी से बीज ले रहे हैं तो पैसों की टेंशन ना लीजिएगा, थोड़ा बहुत ही फ़र्क होता है पर केजी में। तो आप अच्छी जो आपकी इलाकाई जो उसका मौसम है, पानी है, ज़मीन है, उसके हिसाब से ही आप जो इसका बीज है उसका इंतखाब कीजिएगा। अभी ये देखें जो हमारी मकई है तकरीबन 3 माह के अंदर ये तैयार हो गई और ये साल के अंदर आप 3 दफ़ा मकई को काश्त कर सकते हैं। तो इसकी जो पैदावार है वो भी आपको बताता चलूँ कि कंपनियां जो हैं वो डिमांड करती हैं, जो रिकमेंड करती हैं कि जी हमारी 100 मन के करीब जो हमारी मकई की है वो फसल हो जाती है। अगर आपसे जो मौसमी हालात हैं, पानी या खाद में अगर कोई मामला हो जाए तो 70 से 100 मन के करीब तो गारंटीड जो है वो मकई आ जाती है। अभी जब हमारी मकई तैयार हुई तो जब उसको उतारने का टाइम आया तो तब हम बड़े परेशान थे कि अब इसके लिए लेबर चाहिए होगी। लेकिन ये तो माशाल्लाह मेरा बेटा है, वो शौकिया तौर पे थोड़ी-सी मकई तोड़ रहा है। लेकिन हमने मकामी लोगों से रुजू किया तो सभी ने हमें कहा कि मकई हम तोड़ेंगे, लेकिन चारे के तौर पे जो इसके टाने वो हमने लेके जाने। तो ये तो हमारे लिए और भी आसानी हो गई। तो हमने अपनी निगरानी में सारी जो मकई है वो उसकी जो छल्लियाँ हैं वो तुड़वा लीं और जो इसके जो टांडे थे ये काट के चारे के लिए जो लोग हैं मकामी वो ले गए। और इसके साथ-साथ ये जो मकई के अंदर जो हमारी पैदावार है, ये देखिए माशाल्लाह जो छल्लियाँ हैं उसका साइज़ और जो इसकी जो पैदावार है वो भी हमें बहुत एक खुशगवार सी हैरत थी कि ये तो बहुत ही 3 माह के अंदर ही फसल आ जाती है। ये एक ही जगह पे इस तरह से हमने इनको जमा किया। जमा करने के बाद ट्रॉली के ज़रिए इसे हमने हमारे घर के पास एक हमारा प्लॉट है, हम वहाँ पे ले गए। अब ये देखें जहाँ पे हमने मकई काश्त की, देखा-देखी अड़ोस-पड़ोस के काफ़ी सारे लोगों ने मकई काश्त की। हमारा तो ये पहला तजुर्बा था, हमने डरते-डरते किया, लेकिन जो इसके रिज़ल्ट आए वो मैं अभी आपसे शेयर करूँगा। ये देखें जैसे-जैसे चारे वाले काट रहे थे, साथ-साथ हमें छल्लियाँ जो हैं वो मिलती रहीं और वो चारे के जो टांडे थे मकई के वो काट के अपने जानवरों को डालने के लिए लेके जाते रहें। और ये जो हमारा पहला ही तजुर्बा था आप लोगों से शेयर इसलिए करना चाहता हूँ कि प्लीज़ रवायती फ़सलों से निकले, थोड़ा बहुत इस तरह के एक्सपेरिमेंट करें, इसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी होगा और आप आइंदा इन चीज़ों को आप देखेंगे कि आप ये दोबारा से इस फसल को काश्त करना चाहेंगे। पिछले साल हमारा ये ज़हन था कि इस साल हम ज़मींदारा जो है उसको खैरबाद कह देंगे, लेकिन जब ये हमारे घर में छलियाँ हमने तकरीबन ये प्लॉट के अंदर निकाली हैं, इनको हमने 40 से 45 दिन धूप लगवाई है ताकि इसका जो मॉइस्चर है वो कम से कम हो जाए और इसका जो रेट है वो हमें कोई अच्छे से अच्छा मिल जाए। तो इस तरह से इनको फैला दिया, फैलाने के बाद
میں دوستوں سے مشورہ کر لیتا، وہ بتاتے تھے کہ روزانہ جی آپ ان کو ہلاتے رہیں، تو ہم پیدل اس میں سے گزر جاتے تھے ایک دفعہ، تو ان کی جو ساری سائڈیں بدل جاتی تھیں۔ تیز دھوپ میں 1 مہینہ، اور جو کم تیز دھوپ ہوتی ہے تو اس کے اندر یہ تقریباً 1.5 مہینے کے اندر جو اس کا موئسچر ہے وہ بہت اچھا ہو جاتا ہے۔ بیچنے کا طریقہ بھی دوست نے بتا دیا تھا، بہت آسان تھا۔ ہم ایک چھلی مارکیٹ میں لے جاتے تھے، اس کے اندر موئسچر چیک کروا کے ریٹ لگوا لیتے تھے، وہ بتا دیتے تھے کہ آپ کو یہ ریٹ ملے گا، تو اسی حساب سے پھر ہم اس کو ویٹ کر رہے تھے کہ مارکیٹ کے اندر اس کا جو ریٹ ہے وہ کہاں تک جاتا ہے۔ تو یہ جو چھلیاں ہیں تقریباً 1.5 مہینہ سکھانے کے بعد فائنلی ہم نے ان کو توڑوں میں بھرا۔ بھرنے کے بعد ان کو نکالنے کے لیے جو کوئی مشین آتی ہے وہ ہم نے منگوا لی کہ چلیں اس کا ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں۔ ہمارا چونکہ یہ پہلا تجربہ تھا، ہم نے تو اس کو صحیح بتاؤں تو مکئی کو ہم نے انجوائے کیا ہے کہ اس کے اندر ہم یہ دیکھنا چاہ رہے تھے کہ یہ فصل ہر بندہ کاشت کر رہا ہے تو ہم بھی کاشت کریں، تو اس میں سے ہمیں کیا آؤٹ پٹ نکلے گا۔ یہ دیکھیے ہم نے توڑوں کے اندر اسی طرح سے چھلیوں کو خشک کرنے کے بعد بھر لیا ہے۔ بھرنے کے بعد ایک ہی جگہ پہ ان کو جمع کر دیا، اور یہ لیبر بھی دیکھیں، مجھے محلے سے ہی بچے مل گئے، گاؤں کے بچے تھے، بڑے شوق سے وہ میرے پاس آئے، وہ کہتے جی ہم بھی آپ کے ساتھ یہ کام کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں میرے پاس یہ ساری یہ پیڈ لیبر نہیں ہے، یہ ساری شوقیہ لیبر ہے، جو بڑے شوق سے چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ ان کا شوق دیکھیں کہ یہ سب دیکھنا چاہتے تھے کہ جو چھلیاں ہیں ان میں سے جو مکئی کے دانے وہ کیسے نکالتی ہے مشین۔ تو اس شوق کو دیکھنے کے لیے یہ مشین بھی آ گئی جی، اور یہ مشین بھی بہت سستی آ گئی، تقریباً اس نے 1 ایکڑ کی چھلیاں نکالنے کا ہم سے صرف 1500 روپیہ لیا ہے 2022 کے آخر میں، یعنی دسمبر کا یہ مہینہ تھا 2022 کا۔ تو یہ ایکسپیریمنٹ جو آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے کا جو میرا مقصد تھا وہ یہی کہ آپ لوگ جو ہے وہ روایتی ذمہ داری سے نکل کے اس طرح کے جو ایکسپیریمنٹ کریں، انشاءاللہ اس کے اندر پیسہ بھی ہے اور اس کے اندر سیکھنے کو بہت کچھ ملتا ہے۔ یہ جی ماشاءاللہ مشین چل پڑی ہے، اور میں گھر پہ فری تھا تو میں نے کہا چلیں جی میں یہ دیکھوں گا کہ یہ کیا معاملہ چلتا ہے۔ یہ جو مشین دانے جہاں سے نکال رہی ہے، بہتر تو یہ ہوتا کہ اس کے نیچے کوئی ریڑھی یا کوئی ٹرالی وغیرہ آ جاتی، ڈائریکٹ اس کے اندر مکئی کے دانے ڈال کے ہم اس کو اسی طرح منڈی میں لے جاتے، کیونکہ ابھی ہمارا پہلا ایکسپیرینس تھا۔ تو ہم نے کیا کیا کہ اس کے نیچے توڑوں سے ہم نے اس کو بھرنا شروع کر دیا، اور ان توڑوں کو بھرنے کے بعد ہم منڈی میں لے گئے، اور آپ کو بتاؤں کہ صرف 3 مہینے کی فصل سے تقریباً 2.25 لاکھ روپے اس سے ہماری جو آمدنی آئی ہے۔ تو اس سے ہم نے یہ سوچا کہ اگر 3 ماہ کی یہ فصل ہے تو 3 دفعہ کم از کم یہ کاشت کی جائے تو کم از کم یہ 5 سے 6 لاکھ بآسانی پر ایکڑ جو ہے وہ کمایا جا سکتا ہے۔ تو جو پچھلے سال ہم سوچ رہے تھے کہ ہم ذمہ دارہ چھوڑ دیں، یہ مکئی کاشت کرنے کے بعد ہمارا یہ پلان بنا کہ نہیں، ہمیں تو اور زمین لینی چاہیے، کیونکہ اس کے اندر محنت ضرور ہے لیکن اس کے اندر برکت بھی بہت ہے، اور اس کے اندر جو سرمایہ بھی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج کل جو لوگ ہیں وہ ٹھیکے پہ زمینیں لے کے لاکھوں روپے کما رہے ہیں، لیکن جو بہت سارے ایسے لوگ بھی جن کی ذاتی زمینیں ہیں اور وہ ذمہ دارہ کرنا نہیں چاہتے، یا وہ کہتے ہیں ذمہ داری میں بچت نہیں ہے، کیونکہ وہی روایتی فصلیں گندم اور کپاس کاشت کرتے ہیں، اور اس لیے ان کو جو ہے اس کے اندر لاسز بہت زیادہ ہیں۔ تو آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد میرا یہ تھا کہ آپ دوستوں کو بتاؤں کہ بالکل نا تجربہ کار ہم بالکل لوگ تھے اس معاملے میں، مکئی کے معاملے میں، لیکن مکئی کا بیج سے لے کے دانے نکال کے منڈی میں بیچنے تک دوستوں سے مشورے کیے، اور یہ ماشاءاللہ اس میں ہمیں کامیابی ملی۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ تمام دوستوں سے میری ویڈیو شیئر کیجیے گا، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔